बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ नाइट विद अनीका निसार। मैं हूं आपके साथ अनीका निसार। नाज़रीन, सियासी हलचल इस कदर बढ़ती चली जा रही है कि अनसर्टेनिटी, पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी, इकोनॉमिक अनसर्टेनिटी, कॉन्स्टिट्यूशनल अनसर्टेनिटी इस उरूज पे पहुंच गई है कि अब ये सवाल होने लग गया है कि अगला इंतखाब जो होगा वो किस आइन के तनाजुर में होगा, उस आइन के जिसके हवाले से आर्टिकल 5 लगाकर उसकी आइन शिकनी की बकौल अपोजिशन हुकूमत ने, जो कि साबिक हुकूमत है और साबिक अपोजिशन है, और या फिर वो आइन जिसके आर्टिकल 63A को अपोजिशन कुछ समझती नहीं थी और कहती थी कि जुर्म की इजाजत तो है, जुर्म के बाद की सजा है, उससे पहले कोई सजा है ही नहीं। आज बड़े इंपॉर्टेंट कुछ डेवलपमेंट्स हुई, बिलखुसूस आज कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू सुप्रीम कोर्ट महवरे गुफ्तगू रहा और तमाम नजरें इधर ही गड़ी रही कि आज तो शायद कोई डिसीजन आना ही आना है, लेकिन कल के ऊपर ये अजर्न हो गई एक बार फिर समात, क्योंकि बहुत सारे फरीकैन हैं, तमाम फरीकैन को सुनना है ताकि कल को कोई फरीक ये ना कहे कि देखिए जी मेरी बात नहीं सुनी थी, उनकी बात सुनी थी और उनकी बात सुनने के बाद मेरी बात के ऊपर कोई कान नहीं धरे गए। इसलिए सुप्रीम कोर्ट इज इंश्योरिंग कि तमाम लोगों के दलाइल सुन ले और दलाइल सुनने के बाद अपना फैसला दे। अब क्वेश्चन ये पैदा होता है कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर की जो कार्रवाई थी वो तो थी ही थी, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के बाहर खड़े होके आज शहबाज शरीफ साहब ने बहुत सारे सवालात रेज कर दिए। उनके मुताबिक और उनके बकौल अब तमाम एस्टैब्लिशमेंट की यानी फौज की आला क़यादत को इस बात का जवाब देना होगा कि क्या जो एनएससी की मुलाकात थी उसके अब मिनट्स ऑफ मीटिंग, पहले उसके एलामिये यानी कम्युनिके की बात हो रही थी और अब मिनट्स ऑफ मीटिंग की है बात हो रही है कि उसके अंदर बहुत सारी ऐसी चीज़ें लिखी हैं जो कि कम्युनिके के अंदर नहीं है, उसके बारे में जवाब दें। इसके पहले DGISPR इस बात को क्लियर कर चुके हैं कि जो एनएससी का कम्युनिके है वही बेसिकली फौज का मौक़िफ़ भी है, लेकिन ये सवाल उठाने और इसके साथ ये सवाल करने कि 197 मेंबर्स ऑफ द पार्लियामेंट ऑफ द नेशनल असेंबली क्या तमाम के तमाम गद्दार हैं, ट्रेटर हैं। हमारे यहाँ बड़े अरसे से होता चला आया कि गद्दारी के फतवे इधर उधर बांटे जाते हैं, कभी गद्दारी के, कभी हुब्बुल वतनी के, कभी इस बात के कि कोई कितना ज़्यादा मजहब से प्यार करता है या नहीं। ये फतवे हमारे यहाँ बहुत सारे जारी किए जाते रहे, लेकिन अफसोस इस बात का है कि वो लोग जो इसकी के खिलाफ थे कि इस तरह के फतवे जारी नहीं होने चाहिए, वो आज क्या ऐसा तो नहीं कि इस्टेब्लिशमेंट से ये फतवा चाह रहे हो कि वो हुब्बुल वतन है। सो बहुत सारे सवालात हैं आज इसके ऊपर गुफ्तगू करनी है। इसके अलावा पंजाब असेंबली की कार्रवाई अभी तक ऑफिशियली हमें ये पता है कि 16 तक मुलतवी हो चुकी है। कहीं कहीं से खबरें आ रही हैं कि हो सकता है कि जो तमाम एक अपराइज शुरू हो गई है उसके बाद इसको वापस कल कर दिया जाए, बट दैट yet has to be confirmed. नाज़रीन, एक और बात जो कि इंटरेस्टिंग है वो ये है कि अब पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ एक फहरिस्त सर्कुलेट भी कर रही है और यानी बहुत सारे लोगों से बातचीत की जाए तो उनकी बातों के अंदर भी ये बात समझ आती है और ये भी कहा जाता है कि बहुत सारे लीडरान अपोजिशन के गाहे बगाहे मुलाकात करते रहे कुछ फॉरेन लोगों से, बिलखुसूस अमरीकी काउंसलेट के लोगों से, और इसके साथ साथ चीन और रूस का इस बात के ऊपर स्टेटमेंट्स दे देना कि यूएस जो है बड़े इर्रेस्पॉन्सिबल तरीके से किसी मुल्क की सियासत के अंदर मुदाखलत करने की कोशिश कर रहे हैं। ये भी एक अहम नुक्ता है, इसके ऊपर बात करेंगे। हमारे साथ पहले और दूसरे सेगमेंट में मौजूद होंगे कामरान मुर्तज़ा साहब। कामरान मुर्तज़ा साहब JUI के रहनुमा है, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब जाने माने वकील भी हैं। बहुत शुक्रिया कामरान मुर्तज़ा साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। इट्स अ प्लेजर हैविंग यू। आतिफ खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के रहनुमा हैं और बड़े करीबी रहे खान साहब के बड़े अरसे से और अभी भी इम्पोर्टेंट पोजीशंस हैं इनके पास, अभी भी बहुत मुलाकातें होती हैं खान साहब से और स्पेशली ये अभी भी मिनिस्टर हैं, ये साबिक हुकूमत नहीं, ये अभी की हुकूमत का हिस्सा है। और लास्ट सेगमेंट के अंदर हमारे साथ मौजूद होंगे मेजर जनरल एजाज अवान साहब जो कि हमें दिफाई और पॉलिटिकल और पर्सपेक्टिव, जो प्रेसिडेंट का पर्सपेक्टिव है उससे भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले कामरान मुर्तज़ा साहब, सवाल करना आसान है लेकिन जवाब देना मुश्किल है और सवाल अभी आप लोग ये कर रहे हैं कि हम लोगों को कोई क्यों ये बात नहीं क्लियर कर देता कि क्या वाकई में कोई बैरूनी साजिश हो रही थी, क्या वाकई में किसी को ख़रीदा गया यानी या किसी की अलीजेंस टुवर्ड्स द नेशन को ख़रीदा गया। लेकिन ये जवाब नहीं मिल रहा कि आप लोगों को जब ये मौका था कि आप जाकर वो कम्युनिके जहां से आया एनएससी से उधर मुलाकात करें, या आप लोगों को जो कमेटी के अंदर, पार्लिमानी कमेटी के अंदर बुलाया गया, वहां आप जाकर ये खत या ये मरासला या व्हाटएवर दिस इज
جس کے بارے میں اب رشیا اور چین نے بھی سٹیٹمنٹ دے دیا ہے، وہ جا کے دیکھ لیں اور اس کے اوپر خود پھر موازنہ کر لیں. وہاں آپ لوگ نہیں گئے. اس بات کا تسلی بخش جواب ابھی تک کامران مرتضیٰ صاحب مجھے نہیں مل سکا کہ آپ کے پاس موقع تھا دیکھنے کا لیکن آپ لوگوں نے نہیں دیکھا کہ اس کے کانٹینٹس کے امراض لے کے. اس سے جب کسی چیز پہ آپ کو بلوایا جائے، دعوت دی جائے، تو پہلے آپ اپنے پروڈنٹ مائنڈ کو یہ سمجھاتے ہیں کہ جو کہانی بتائی جا رہی ہے وہ آپ کا پروڈنٹ مائنڈ ایکسیپٹ کر رہا ہے یا نہیں کر رہا. اور کہانی یہ تھی کہ 7 تاریخ کا یہ لیٹر ہے اور یہ آپ کے سفیر نے لکھا ہے وہاں امریکہ میں، اور یہاں جو ہے نا وہ اس کو ڈسکلوز کر رہے ہیں اس کے کوئی 2 ہفتے 2.5 ہفتے کے بعد. درمیان میں بہت ساری چیزیں ہوئی، اس میں 23 مارچ والا واقعہ بھی ہوا جس میں جو نا کانفرنس تھی اور کانفرنس میں امریکنز جو ہے وہ پورا ان کا ڈیلیگیشن آیا اور آپ نے اس کو ویلکم کہا. اس وقت تک یہ چیزیں ڈسکلوز نہیں ہوئی. 8 تاریخ کو جو ہے درمیان میں نو کانفیڈنس ریزولوشن موو ہو گیا اور اس کے بعد بھی معاملات جو ہے نا وہ خاموش رہے. تقریباً 2 سے 2.5 ہفتے کے بعد جو ہے یہ معاملہ جو ہے نا سرفس پہ آتا ہے اور اس کے بعد جو ہے نا اس کو، اور اس دوران جتنی بھی کوششیں تھیں، اس دوران جتنی بھی ان کی دعائیں تھیں جو اللہ تعالیٰ سے یہ دعائیں کر رہے تھے، وہ دعائیں ان کی جو ہے نا وہ جب فیل ہونا شروع ہو گئے اللہ تعالیٰ سے کہ جی یہ میں تو دعا کر رہا تھا کہ یہ جو ہے نا وہ موو کریں موشن اور پھر اس کے بعد یہ ہوگا، اس کے بعد وہ ہوگا. تو جب وہ دعائیں جو ہے نا اللہ تعالیٰ سے فیل ہو گئی تو پھر یہ بہانے گھڑے جانے لگے. تو جس چیز کو ہمارا مائنڈ ایکسیپٹ نہیں کر رہا تھا، جن لوگوں کے ساتھ یہ بیٹھنا، جن لوگوں کے ساتھ یہ ہاتھ ملانا گوارا نہیں کرتے تھے، کیا اس میں ان لوگوں کا وہاں جانا بنتا تھا؟ پھر ایک اور اس بات میں جن صاحب کو تھریٹ تھی کیا وہ خود اس میں آئے تھے؟ کیا وہ وہاں کی تشریف لا کے انہوں نے کوئی ایکسپلین کیا تھا؟ یا اس لیٹر کے آتھر صاحب تشریف لائے تھے؟ تو نہ جس کے بارے میں تھی وہ تشریف لائے تھے، نہ اس کا آتھر آیا تھا. اور درمیان میں ہم آتے تو کس کے لیے آتے؟ کیا ہم نے اس میں وہ کرنا تھا آگے جو ہے نا اس سازش کا حصہ بننے کے لیے کہ جی یہ تو آگے اس میں ان کو ہم نے دکھا دیا. پہلے تو انہوں نے خود کہا تھا کہ اس کو ہم صرف چیف جسٹس کو دکھائیں گے. پہلے لے کے جلسے میں پہنچ گئے، پھر چیف جسٹس کو دکھائیں گے، پھر چیف جسٹس سٹوری ٹریول کرتے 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 کہیں اور تک آ گئی. تو وہ ایک چیز سیاسی فیصلے بھی ہوتے ہیں. ایک چیز ہم اس کو نہیں مان رہے، ہمارے ساتھ آپ بیٹھنا پسند نہیں کرتے، ہم آپ کے مطابق چور ہیں، ہم آپ کے مطابق ڈاکو ہیں. لیکن یہاں معاملہ شاید ذاتی انا سے بہت بڑھ کے ہے کہ وہ لوگ آپ کے ساتھ نہیں بیٹھتے. عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ جی میں لیڈر آف دی اپوزیشن، سابق لیڈر آف دی اپوزیشن سے ہاتھ نہیں ملاؤں گا، مجھے گوارا نہیں ہے کہ میں ان لوگوں کے ساتھ بیٹھوں، اور بہت سارے القابات جو کہ نوازتے رہے آپ کے لیڈران کو، پی ایم ایل این کے لیڈران کو، پیپلز پارٹی کے لیڈران کو. لیکن یہاں معاملہ ملک کا، قوم کا، اسٹیٹ کا ہے. کامران مرتضیٰ صاحب اگر وہ آپ کے ساتھ نہیں بیٹھتے رہے تھے تو کیا وہ ناراضگی کی تشفی ہونا زیادہ ضروری تھا، یا یہ زیادہ ضروری تھا کہ ملک اور قوم کے لیے اگر کوئی کسی قسم کا بھی کنسپیریسی ہو رہی ہے تو پہلے جا کے اس کو دیکھیں اپنی جی بھی اگر خدا نہ خواستہ ملک کے خلاف کوئی کانسپریسی ہو رہی ہے تو اس معاملے کو الگ کر لیجیے. اس میں ہم بھی اتنے اس ملک کے وفادار ہیں جتنا کوئی اور شخص ہو سکتا ہے. اس معاملے کو علیحدہ کر لیجیے. اس میں امریکہ انوالو ہے، اس میں کوئی بھی انوالو ہے، ہم اس کے ساتھ، ہم ملک کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم ان لوگوں کے ساتھ کھڑے ہیں. مگر جہاں پہ بات آئے گی نو کانفیڈنس موشن کی، اس میں تو شک کی بات ہے نا کہ ایسا ہوا تھا یا نہیں ہوا تھا، اب تک اسٹیبلش ہونے کی بات ہے. مگر جہاں تک نو کانفیڈنس موشن کی بات ہے وہاں پہ اسٹیبلش ہو چکا کہ اراؤنڈ 200 لوگ جو ہیں، اراؤنڈ 200 ایم این ایز آپ کو ایکسیپٹ نہیں کر رہے اور آپ جو ہے نا اس ملک کے میجورٹی ہولڈر نہیں رہے پرائم منسٹر. تو کیا اس صورت میں ایک ایسا شخص جس کے پاس ایڈمیٹڈلی میجورٹی نہیں ہے مگر وہ الیج کر رہا ہے کہ ان کو تھریٹ ہے، اس لیے اس کو کنٹینیو کروانا چاہیے؟ آپ یہ کہنا چاہ رہی ہیں؟ نہیں، میں تو کچھ نہیں کہنا چاہ رہی، میں تو صرف سوال کر رہی ہوں. میں ذرا عاطف خان صاحب کی طرف بھی یہی سوال لے کر جاؤں گی. عاطف خان صاحب، آپ لوگ کہتے ہیں کہ کنسپیریسی ہے، آپ لوگوں نے بلایا اپوزیشن کو، اپوزیشن نے نہیں آپ کی دعوت قبول کی. آج شہباز شریف صاحب کہتے ہیں کہ مجھے کوئی فارملی بلایا نہیں گیا، مجھے صرف آپ نے زبانی کلامی کہہ دیا کہ جی آپ آ جائیں، اور اگر خدا نخواستہ وہاں پہنچتے اور ان کو کہتے کہ نہیں جی آپ کو تو بلایا نہیں ہے تو یہ آپ لوگوں کو ایک شاید اور پلے کرنے کو چیز مل جاتی بقول ان کے. تو
کیا حرج تھی اتنے سیریس میٹر کے اوپر آپ اس ٹائم کے اپوزیشن لیڈر کو ایک خط لکھ دیتے, ایک فارمیلٹی پوری کر دیتے, کہ آج شاید ان کو بھی موقع نہ ملتا کہ وہ بولتے کہ آپ نے نہ خط لکھا نہ فارمل انویٹیشن دی, اور آپ نے لیڈر آف دی اپوزیشن جو خود بھی ووٹ لے کر آئے ہوتے ہیں, اپوزیشن ایک بڑی چنک تھی, وہ خود بھی ووٹ لے کر آئے تھے, ایٹ لیسٹ آپ لوگ ان کے ووٹس کی عزت کر رہے ہیں. دیکھیں انیکا, چھوٹی چھوٹی ٹیکنیکلٹیز میں جائے بغیر, مطلب یہ کہنا کہ جی ہمیں تو زبانی کہا گیا تھا, خط نہیں لکھا گیا, یا اس طرح کی چھوٹی چھوٹی ٹیکنیکلٹیز میں نہیں, میں بڑی بات پہ جاتا ہوں. بڑی بات یہ ہے کہ جو خط لکھا گیا ہے, آیا وہ امریکہ سے پاکستان تحریک انصاف کے کسی عہدیدار نے لکھا ہے؟ نہیں, وہ پاکستان کے سفیر جو ہیں انہوں نے یہ بھیجا ہے اپنے فورن آفس کو. مطلب یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ کوئی وہاں پہ ہمارا کوئی کارکن تھا اور اس نے عمران خان صاحب کو ذاتی طور پہ کوئی لیٹر لکھ دیا. امریکہ کے سفیر نے آفیشلی یہ بھیجا ہے فورن آفس کو. اس کے بعد دوسرے نمبر پہ اگر ان کو بلایا گیا, یہ آئے کیوں نہیں؟ مطلب جتنا سیریس یہ میٹر ہے, آپ نے بالکل صحیح کہا کہ چھوٹی چھوٹی چیزیں تو ٹھیک ہے, ہاتھ نہ ملانا, خط لکھنا, بلانا, وہ ایک الگ چیز ہے, لیکن اگر اتنا سیریسلی جس طرح کہہ رہے ہیں کہ ہمیں بھی پاکستان کے اتنا ہی خیال ہے جتنا آپ لوگوں کو ہے, تو ان کو آنا چاہیے تھا. پھر تیسری بات جو نیشنل سیکورٹی, میں تو صرف یہ کہہ رہی ہوں آپ خط لکھ دیتے, آپ فارملی بلا لیتے, زبانی کلامی نہ بلاتے. بالکل, اگر انہوں نے تو انکار ہی کر دیا, انہوں نے تو اس وقت یہ نہیں کہا تھا کہ جی ہمیں فارملی نہیں بلایا گیا, انہوں نے تو کہا تھا کہ ہم نے آنا ہی نہیں ہے. یہ اگر اس وقت یہ پوائنٹ ریز کر دیتے کہ جی ہمیں آفیشلی نہیں بلایا گیا, آپ آفیشلی بلا لیں, ہم آفیشلی بلا لیتے, لیکن انہوں نے تو اسٹریٹ اوے انکار کر دیا کہ جی ہم نے آنا ہی نہیں ہے. دوسری بات, جو نیشنل سیکیورٹی کاؤنسل نے اس کو یہ چیزیں پیش کی گئی, اور انہوں نے آپ کے مطابق جو ڈی جی آئی ایس پی آر نے اسٹیٹمنٹ دی ہے, آیا وہ بھی پاکستان تحریک انصاف کی ہے؟ آیا وہ بھی عمران خان نے اپنی کوئی کور کمیٹی کو بٹھا کے یا اپنے کوئی ورکرز کو بٹھا کے وہ اپروو کرا ہے؟ اس میں تمام سروسز چیفز ہوتے ہیں, اس میں مطلب پاکستان کی سیکیورٹی کا وہ سب سے بڑا فورم ہے. تو اگر اس نے ایک چیز پہ اس کی اوتھینٹسٹی اس نے ایکسپٹ کر لی ہے, لیکن انہوں نے کنسپیریسی کی بات نہیں کی, ان لوگوں نے ورڈ کی بات کی ہے کہ the interference within the countries, things that are going on in the countries, اس کے اندر کنسپیریسی کی بات نہیں کی. انہوں نے یہ کہا ہے کہ الفاظ بالکل ٹھیک نہیں تھے, درست نہیں تھے, ڈپلومیٹک نارمز کے حساب سے نہیں تھے. مجھے بریک کی طرف جانے دے, بریک کے بعد واپس آتے ہیں, اس کے بعد ذرا کانسٹیٹیوشن کی بھی بات کرتے ہیں کہ کانسٹیٹیوشن ایک طرف خطرے میں ہے اور ایک طرف نہیں خطرے میں ہے. عوام کیا سمجھے؟ آفٹر بریک. ویلکم بیک آفٹر بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ یہ جو مراسلہ ہے, اب اس کے بارے میں خبریں آ رہی ہیں کہ اس کے اندر ہے کچھ, اس لیے کیونکہ این ایس سی کی جو کمیونیکے تھی اس کے اندر بھی یہ کہا گیا تھا کہ بڑی لینگویج ایسی یوز کی گئی ہے جو کہ بالکل ڈپلومیٹک نہیں ہے. کنسپیریسی پھر بھی ڈھونڈنا ابھی جو ہے وہ ایک سوالیہ نشان بنا ہوا ہے, کیونکہ اپوزیشن اور حکومت کا اسی معاملے پہ ٹگ آف وار ہو رہا ہے, لیکن ایک ٹگ آف وار سپریم کورٹ میں بھی چل رہی ہے. اور کیونکہ یہ میٹر سب جوڈس ہے, ہم کسی اس زاویے پہ بات نہیں کریں گے جو کہ عدلیہ یا عدالت سے ریلیٹڈ ہو. لیکن کامران مرزا صاحب, ابھی تک کس حد تک آپ سمجھتے ہیں اپنے تئیں, یہ نہیں کہ عدالت کا کیا مائنڈ لگ رہا ہے یا اس ٹائپ کا کوئی سوال نہیں ہو رہا, یہاں صرف میں یہ جاننا چاہ رہی ہوں اپنے تئیں کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اپوزیشن کتنے ٹھوس دلائل دے پائی ہے؟ دیکھیے, تین باتیں اس میں ممکن ہیں. یہ کہ جو رولنگ ہے ڈپٹی اسپیکر صاحب کی وہ سیٹ اسائڈ ہو جائے, یہ پہلی ہے اور ہمارے لیے آئیڈیل بات ہے. دوسری یہ ہے کہ ڈسمس ہو جائے, یہ ان کے لیے آئیڈیل بات ہوگی. تیسری یہ ہے کہ اس کو سیٹ اسائڈ بھی کر دیں اور کہیں کہ جی نہیں, اب جو معاملہ آگے نکل گیا اور اب اس کو آگے والا معاملہ چلتا رہے. تو یہ تین صورتحال ممکن ہو سکتی ہیں. مگر جہاں تک رولنگ کا سوال ہے, رولنگ جو ہے وہ ٹھیک نہیں دی گئی. اس لیے نہیں دی گئی, یہ دیکھیے آپ کا جو ہے نا وہ ذہن اس بات کو نہیں مانے گا کہ یہ رولنگ ٹھیک تھی. وہ اس لیے کہ 28 تاریخ کی آپ نے بھی کلپس دیکھے ہوں گے, 28 تاریخ کو 161 لوگوں نے کی موجودگی میں ووٹ ہونے کے بعد جو ہے نا لیو گرانٹ ہو گئی, اور اس کو ڈسکشن کے لیے جمعرات کے لیے
انہوں نے پوسٹ پون کر دیا. تو لیو گرانٹ ہو گئی. جب لیو گرانٹ ہو گئی ووٹ کے ذریعے, ایم این ایز کے ووٹ کے ذریعے, تو یہ پراپرٹی آف دی ہاؤس بن گئی. اب کیا کسی نقطہ اعتراض پہ کوئی منسٹر صاحب اٹھیں اور کہیں کہ جی اس رولنگ کے جو نا حوالے سے کوئی رولنگ ریکوائرڈ ہے اس نو کانفیڈنس ریزولوشن کے حوالے سے, تو کیا اس کے بعد جب یہ پراپرٹی بن گئی ہاؤس کی کیا ممکن ہے؟ تو اس کا آنسر ہے کہ نہیں, ایسا نہیں ہو سکتا. اس کا اب کیونکہ یہ کانسٹیٹیوشنل ریکوائرمنٹ ہے, 95 کی ریکوائرمنٹ تھی, تو اس کے بعد جو ہے اس کا فیصلہ صرف ووٹ سے ہی ممکن تھا. لیو گرانٹ کرنے سے پہلے یا آفس میں اس کو ٹیکنیکلی شاید ممکن تھا کہ کہیں پہ کل کیا جا سکتا تھا. بہت سارا ہمارا بزنس کل کر دیتے ہیں ہم, سینٹ میں چیئرمین صاحب کل کر دیتے ہیں, ڈپٹی چیئرمین کل کر دیتے ہیں, آفس کل کر دیتا ہے. مگر جب وہ اس سٹیج سے نکل جاتا ہے اور جب وہ ہاؤس میں آ جاتا ہے تو پھر پراپرٹی آف دی ہاؤس ہوتا ہے. اب یہ پراپرٹی آف دی ہاؤس تھا, اس کو اس طرح سے کل نہیں کیا جا سکتا تھا. رائٹ. اچھا عاطف خان صاحب, اب مسئلہ یہاں آ جاتا ہے کہ حکومت, جو کہ اب تو حکومت نہیں ہے لیکن فیڈرل گورنمنٹ ایز لانگ ایز اٹ واز ان پاور, تب تک ڈیلیئنگ ٹیکٹکس یوز کیے, پھر اس کے بعد جلسہ کیا کہ بہت سارے لوگ آ جائیں گے, ایک جمع غفیر کی وجہ سے معاملات تبدیل ہو جائیں گے. اس کے بعد پھر بہت سارے الفاظ نیوٹرل کے حوالے سے بھی بولے گئے, اینڈ الٹیمیٹلی دس واز دا ٹرمپ کارڈ. کیا پی ٹی آئی نے ابھی بھی کوئی ٹرمپ کارڈ چھپایا ہوا ہے کیا؟ اب کیونکہ 3 پاسبلٹیز بتائی ہیں کامران مرتضیٰ صاحب نے, اگر فار ایگزامپل یہ رولنگ سیٹ اسائیڈ ہو جاتی ہے, اس کو نل اینڈ وائڈ قرار دے دیا جاتا ہے اور معاملہ پھر پوائنٹ اے سے سٹارٹ ہو جاتا ہے, پھر پاکستان تحریک انصاف کے لیے اس کا سدباب کرنے کے لیے کچھ موجود ہے, کوئی ریمیڈی؟ دیکھیں جی, پالیٹکس میں آپشنز تو ہمیشہ موجود رہتی ہیں, اور پھر پرائم منسٹر صاحب جس طرح ایکس پرائم منسٹر کہہ لیں کہ بلکہ نگران تو خیر ابھی بھی ہیں, لیکن بہرحال ان کے پاس آپشنز موجود ہیں جو ظاہری بات ہے کہ وقت آنے پر وہ سامنے لائیں گے چیزیں ہیں. لیکن میں چونکہ آپ نے خود ہی کہا کہ اس وقت کورٹ میں ہے کیس اور سب جوڈس ہے, اور کامران صاحب تو پھر بھی وکیل ہیں, تو یہ تو کنٹیمپٹ سے اپنے آپ کو بچا لیں گے, تو میں کوئی ایسی بات نہیں کرنا چاہتا کہ میں اس میں پھنس جاؤں. لیکن میں تو سمپل سی یہ بات کہہ رہا ہوں کہ جی دیکھیں, اگر فار ایگزامپل اپوزیشن یہ کہتی تھی کہ جی پی ٹی آئی ان پاپولر ہو گئی ہے اور یہ بالکل ابھی اس وقت ختم ہو گئی ہے اور سونامی ختم ہو گئی ہے, جو کہ ان کا سلسلہ چل رہا تھا, تو میں تو سمپل سی بات کہتا ہوں کہ اپارٹ فرام جو کورٹ کا ڈیسیجن ہے, obviously وہ تو کورٹ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے, اس پہ تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا, لیکن بہتر یہی ہوگا کہ اگر ہم فریش الیکشنز کی طرف چلے جائیں. اور اچھی بات ہے تقریباً 4 سال بہتر ہوگا, اپوزیشن نہیں سمجھ رہی ہے بہتر ہوگا, وہ سمجھتے ہیں کانسٹیٹیوشنل طریقے سے بہتر ہونا چاہیے. پہلے مان جاتے آپ الیکشنز کرا لیں, پہلے نہیں مانے آپ ووٹ آف نو کانفیڈنس ہے. کورٹس کا تو ظاہری بات ہے میں کچھ نہیں کہہ سکتا, وہ تو کورٹس کی مرضی ہے جو ڈیسیجن انہوں نے دینا ہے. لیکن اگر ایک نارمل اس پہ دیکھ لیں کہ 4 سال گزر گئے ہیں اور اگر فریش مینڈیٹ مل جائے تو بس ٹھیک ہے, اچھی بات ہے. اگر ان کو لگتا ہے کہ ہماری پاپولیرٹی بہت زیادہ ہے, تحریک انصاف ختم ہو گئی ہے, اس معاملے کے اوپر پولرائزیشن بہت زیادہ ہے انفارچونیٹلی. اس پوائنٹ کے اوپر ابھی حکومت اور اپوزیشن, سابق حکومت سابق اپوزیشن ایک پوائنٹ پہ آ نہیں رہی. بٹ عاطف خان صاحب, کامران مرتضیٰ صاحب, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ می ان دی شو. ابھی بریک کی طرف جائیں گے, بریک کے بعد ہمارے ساتھ جنرل اعجاز امان صاحب بھی موجود ہوں گے. ذرا ان سے یہ جو کنسپیرسیز ہیں, یو ایس کنسپیرسیز, اور ان کا پریسیڈنٹ اور اب کیا کرنا چاہیے اور کس ادارے کو کیا بولنا چاہیے, وہ تمام چیزیں ڈسکس کرنے کی کوشش کریں گے ویری اسٹریٹ فارورڈلی آفٹر اے بریک. ویلکم بیک آفٹر بریک. بریک پہ جانے سے پہلے ہم سیاست کے حوالے سے بات کر رہے تھے, اب ذرا مختلف زاویے کی طرف بھی جاتے ہیں, کچھ پاکستانی سیاست کے حوالے سے. جنرل اعجاز امان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے. بہت شکریہ جنرل صاحب فار جوائننگ می ان دی شو. اچھا جنرل صاحب, ایک تو یہ بڑے عرصے سے خط, مراسلہ, کیبل, جو بھی آپ اس کو نام دے دے, اس کے چرچا ہو رہا ہے, اور اب 2 ممالک کی طرف سے ایک بڑی کلیئر سٹیٹمنٹ آ چکی ہے کہ رشیا اور چائنا یہ سمجھتے ہیں کہ یو ایس انٹرفیئرنس سم ہاؤ دی ادر ہے پاکستان کے انٹرنل میٹرز کے اندر, اور وہ اس کو کوئی انڈوس یا کوئی اچھے الفاظ میں نہیں جو ہے وہ سٹیٹمنٹ دے رہے. لیکن ایسا, کیونکہ آپ نے obviously کئی ایسی جگہوں پر سرو کیا ہوا ہے جہاں you have been privy to many things,
क्या प्रेसिडेंस है पाकिस्तानी सियासत के अंदर भी यूएस इंटरवेंशन का इस तरह से? एंड सेकेंडली, क्या अब ये बात क्लियर हो गई है कि यूएस इंटरवेंशन जो है वो पाकिस्तान में इस टाइम पर हो रही है? अनिका, आई थिंक इट्स वेरी क्लियर. पहली बात जो आपने कहा कि क्या पहले ऐसा होता आया है, यस, जो बड़े ताकतवर ममालिक हैं, बिलखुसूस अमेरिका, ये इनकी रिजीम चेंज के लिए ये हमेशा से, बल्कि किसी ज़माने में तो CIA जो थी वो सिल्वर बुलेट सोल्यूशन और असैसिनेशन ऑफ अदर हेड ऑफ स्टेट्स तक चली जाती थी. अभी वो रिजीम चेंज करते हैं थ्रू डिफरेंट मीन्स, और हमने देखा है दुनिया में कितनी बार ये ऐसा कर चुके हैं, which is at times brewed up within the country through a political change, or at times a conspiracy, at times a law and order situation which leads to a military coup. अभी हमने देखा recently कि एक बड़ा पॉपुलर रेवोल्यूशन आया था तहरीर स्क्वायर में इजिप्ट में, और प्रेसिडेंट मुर्सी को वो बरसर इक़्तिदार आए तो उन्होंने एक स्टेटमेंट दी अख़वानुल मुस्लिमीन के फेवर में, और उनके कुछ पॉलिसीज़ दे वर लीनिंग टुवर्ड्स देम, तो उस मुल्क में मिलिट्री कू हो गया, और आज भी उनके प्रेसिडेंट वही बैठे हैं, जनरल सीसी. तो इस तरह की रिजीम चेंज वो आते रहते हैं. ईरान में रिजीम चेंज कराई गई, फिर बाकी ममालिक में भी होता रहा. खुद पाकिस्तान के अंदर जुल्फ़कार अली भुट्टो को थ्रेट की गई थी, जिसका उन्होंने बरमला इजहार भी किया, जलसा आम में भी बात की, उनको भी थ्रेट की गई. फिर प्रेसिडेंट मुशर्रफ के दौर में उनको थ्रेट की गई, विल बॉम्ब यू बैक टू स्टोन एजेस. ये दीज आर नो सीक्रेट्स. अभी हुआ ये है कि ये इसको कोई भी नाम देने से हकायक नहीं बदलते. हम इसको केबल कहें, डिस्पैच कहें, पोस्ट मीटिंग रिपोर्ट कहें, इसको कोई भी नाम दे दें. ये पाकिस्तान के एम्बेसडर ने अमेरिका से अपने फॉरेन ऑफिस को एक डिस्पैच भेजा. उसका जो भी मोड जो भी है, केबल इज द फास्टेस्ट, अगर वो उन्होंने भेजा, और उसमें उन्होंने वो बातें की जो अंडर सेक्रेटरी ने उनसे कन्वे की विद द इंफॉर्मेशन एंड ऑन बिहाफ ऑफ द हाईएस्ट ऑफिस, जैसा कि उसको कहा जा रहा है कि आपके मुल्क में हमारे आपके साथ ताल्लुकात अंडर व्हाट कंडीशंस ठीक रहेंगे, और ख़राब हैं तो वो क्यों हैं. तो ये जो है ये बात नहीं है, इट इज़ द इंटरफेरेंस. और उसका जो नेट रिजल्ट बताया गया वो ज़्यादा अलार्मिंग है कि अगर वोट ऑफ कॉन्फिडेंस जो अभी तक आया नहीं था, अगर वो कामयाब हो जाता है और रिजीम चेंज हो जाती है, तो वी हैव नो प्रॉब्लम इन हैविंग गुड रिलेशंस विद पाकिस्तान. तो उनको क्या गारंटी थी अगर वो ये कहते कि अगर आपकी हुकूमत मौजूदा या आने वाली अपनी फॉरेन पॉलिसी में तब्दीली करे, अपने पॉलिसीज में तब्दीली करे, हमारे स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट के साथ उनकी पॉलिसीज कोइंसाइड करें, तो वी हैव नो प्रॉब्लम विद पाकिस्तान. उन्होंने ऐसा नहीं कहा. उन्होंने ये कहा कि अगर रिजीम चेंज हो जाती है और वोट ऑफ कॉन्फिडेंस कामयाब हो जाता है, तो वी हैव नो प्रॉब्लम. दैट मीन्स इसका जो एनालिसिस किया जा सकता है, इससे जो नतीजा निकाला जा सकता है कि वो लोग जो इमरान की जगह बरसर इक़्तिदार आएंगे, उनके साथ आने में हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है. अब इनके डायरेक्ट एविडेंस तो किसी को नहीं मिलेगी कि अब PDM की लीडरशिप ने अमेरिका के साथ क्या मुआहदा किया, इसकी तो कभी कोई मिलेगी ही नहीं. जनरल साहब, आई एम सॉरी, आई एम कटिंग यू शॉर्ट हियर, लेकिन आज शहबाज शरीफ ने बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल उठाया है. वो कहते हैं कि चलिए इस तरह की कोई चीज़ आ सकती है कि हुकूमत किसी तरीके से एक्सेप्टेबल नहीं है, लेकिन क्या इसका मतलब ये है कि 197 मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट जिन्होंने उस दिन वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस, जब ये सारे रूलिंग वगैरह आ गई, डिप्टी स्पीकर ने स्पीकर के जगह पर ये रूलिंग दे दी, तो उसके बाद जब इन्होंने सेपरेट अपनी वोटिंग कराई, तो 197 मेंबर सारे के सारे ट्रेटर्स हैं? देखिए, इधर 197 मेंबर्स की बात ही कौन करता है या कौन सुनता है. इधर तो ये फैमिली फिफ्डम्स हैं, फैमिली पॉलिटिक्स है, कल्ट्स हैं. फजलुर रहमान ने जो बात कह दी वो JUIFA में कोई अपोज नहीं करेगा, इसलिए सबको एतमाद में लेना ज़रूरी नहीं है. जो बात नवाज शरीफ ने वहाँ कुक कर दी है, शहबाज शरीफ उस पर मिनोअन अमल करेंगे, कोई उनसे कंट्राडिक्ट नहीं कर सकता उनकी पार्टी के अंदर. तो दे डोंट हैव टू, ये जो मैच फिक्सिंग होती है क्रिकेट में, दे डोंट बाय ऑल 11 प्लेयर्स, दे ओनली बाय दोज 4 और 5 हु मैटर, जो
गेम की किस्मत का फैसला बदलने की सलाहियत रखते हैं। तो ये कहना कि 197 ट्रेटर्स हैं, दैट इज नॉट फेयर। नोबडी इज कॉलिंग देम ट्रेटर्स। कुछ जहालत में, कुछ इनोसेंट में, कुछ पैसे की खरीदारी में, कुछ इमोशनलिज्म में, कुछ जमीर फरोशी में और मैंडेट फरोशी के मुजरिम हैं। ऑल पुट टुगेदर दे वांट टू चेंज अ रेजीम जो कि फॉरेन कुव्वतों को, बिलखुसूस अमेरिका को सूट करता है। इसलिए इन सब को क्लब किया जा रहा है एक जगह, वरना इसके अंदर शायद मुशावरत में 5, 7 या 10 आदमी जो टॉप ब्रॉस हैं वही शरीक होंगे जो सारे जत्थे को अपने साथ लेकर चलने की सलाहियत। वेरी इंटरेस्टिंग पर्सपेक्टिव जनरल साहब। लेकिन अब ये बता दीजिएगा, मैं थोड़ी देर पहले जो सवाल उठाया था कि रशिया और चाइना की जो बड़ी क्लियर स्टेटमेंट्स आ गई हैं इस मुबैना यूएस इंटरवेंशन के हवाले से, व्हाट आर योर थॉट्स ऑन दैट? आप क्या सोचते हैं इस बारे में, क्या समझते हैं? देखिए, ये बड़ा वाज़ेह है। मैं इसको बहुत खुशाइंद इसलिए समझता हूं कि 2 वीटो पावर्स आपके साथ खड़ी हैं। हम एक न्यूक्लियर पावर हैं, वो दोनों न्यूक्लियर पावर्स हैं, दोनों हमारे क्लोज नेबर्स हैं। वाखान स्ट्रिप में अगर आप देखें तो रशिया भी हमारा नेबर है, चाइना तो है ही। इनके साथ हमारे स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट चाइना के साथ कोइंसाइड करते हैं और ये सारी दुनिया को पता है। बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है, सीपैक है, साउथ चाइना सी के थ्रेट को अवर्ट करने के लिए हम चाइना को एक्सेस दे रहे हैं अरेबियन ओशियन और इंडियन ओशियन में, तो उसके इंटरनेशनल वाटर्स तक। फिर गवादर पोर्ट हम उन्हें अवेलेबल कर रहे हैं जो कि उनके लिए एक स्ट्रेटेजिक ऑल्टरनेट रूट है इन केस ऑफ ट्रबल इन साउथ चाइना सी और स्ट्रेट ऑफ मलाक्का के ब्लॉकेड की सूरत में। तो ये हमारे स्ट्रेटेजिक रिलेशंस हैं। ये 2 कंट्रीज जब आपके साथ खड़े हैं तो आपके खिलाफ कोई भी ऐसा रेजोल्यूशन नहीं लाया जा सकता। ये दोनों वीटो पावर्स हैं। ये एक बहुत बड़ी सपोर्ट है इंटरनेशनल पॉलिटिक्स और जियो पॉलिटिक्स में पाकिस्तान के हक में जो आ रही है, और उनके जो कंसर्न्स वो एक्सप्रेस कर रहे हैं वो इसी से हैं क्योंकि चाइना के लिए पाकिस्तान वाइटल है, पाकिस्तान का सर्वाइवल और इंटेग्रिटी वाइटल है। रशिया के लिए जो वार्म वाटर तक रसाई है उसमें अफगानिस्तान का अमन और पाकिस्तान की रजामंदी वाइटल है। तो अगर इनको देखा जाए तो मेरे ख्याल में ये एक बड़ी अच्छी डेवलपमेंट है और ये पाकिस्तान की एक जियो पॉलिटिक्स में और जियो स्ट्रेटजी में बहुत बड़ी सपोर्ट है। अच्छा, इसका जरा डोमेस्टिक वाला पर्सपेक्टिव देखते हैं जनरल साहब, क्योंकि इससे पहले तक तो यही था कि शायद ब्लॉक शिफ्ट कर रहा है पाकिस्तान या एटलीस्ट बैलेंसिंग एक्ट करने की कोशिश कर रहा है। लेकिन इस्लामाबाद सिक्योरिटी डायलॉग में पहले दिन वजीर आजम साहब स्पीच करते हैं, दूसरे दिन COS करते हैं, और उससे ऐसा लगता है कि जैसे शायद थॉट के अंदर कोई डाइवर्जेंस है। अभी एट दिस पॉइंट इन टाइम आपके ख्याल में, आपकी इंफॉर्मेशन के मुताबिक पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट किस पॉइंट पे खड़ी है, किधर खड़ी? जहां तक मेरी समझ है, आर्म्ड फोर्सेस आर एपॉलिटिकल। वो बिल्कुल सियासत से दूर हो गई हैं, उनको दूर ही रहना चाहिए। न्यूट्रल का लफ्ज मैं इसलिए इस्तेमाल नहीं कर गया कि अभी वो लफ्ज अब्यूज हो चुका है। तो एपॉलिटिकल अप्रोच है जो होनी चाहिए। हम आर्म्ड फोर्सेस को मुतनाज़े बनाना अफोर्ड नहीं कर सकते। 22 करोड़ अवाम फोर्सेस का इसलिए इज्जत करते हैं कि वो इनकी इंटरनल और एक्सटर्नल सिक्योरिटी की मुहाफिज हैं। वो जानों की कुर्बानी दे के वतन का दिफा करते हैं। इसलिए उनके दरमियान और एक जो अवाम है मैसेज, उनके दरमियान कोई डिस्टेंस या कोई दूरी नहीं होनी चाहिए। और वो तभी मुमकिन है जब वो सियासत में कोई भी तरफदारी न करें। ये मुल्क के लिए डेंजरस है, तबाहकुन है। अगर इस तरह की सियासत में पाकिस्तान आर्मी मुलव्वस होगी तो उन्होंने बड़े अच्छे रास्ते का इंतखाब किया है फौज ने कि वो इससे दूर हैं और मामलात को अदलिया पर और कॉन्स्टिट्यूशनल पावर और अथॉरिटी और पार्लियामेंट पे उन्होंने छोड़ दिया है। ठीक, वेरी क्विकली जनरल साहब, आई एम सॉरी आई एम कटिंग यू शॉर्ट ओवर हियर, वेरी क्विकली मुझे ये बता दीजिएगा कि अभी शहबाज शरीफ साहब ने बोला है कि COS और DGISI जवाब दें। आपके ख्याल में फौज की तरफ से क्या रिएक्शन आना चाहिए? मेरे ख्याल में आर्मी शुड गिव हिम अ शट अप कॉल। आर्मी का ये कोई काम नहीं है, अदारे मौजूद हैं। अगर वो एज अ लीडर ऑफ द अपोजिशन इस लेटर के कंटेंट को क्वेश्चन कर रहे हैं तो ही शुड गो टू द कोर्ट। आज कोर्ट में केस अंडर हियरिंग है, वहां इनका जो अटॉर्नी है वो इस बात का मुतालबा करे कि 5 मुअज़्ज़िज़ जज साहबान इस लेटर के कंटेंट के ऊपर अपनी राय दें। जनरल एजाज अमान साहब,
वक्त खत्म हो गया, बट थैंक यू सो मच फॉर योर इन डेप्थ एनालिसिस। इससे पहले कामरान मुर्तज़ा साहब और आतिफ खान हमारे साथ मौजूद थे। इसी के साथ अनीका निसार को इजाज़त दीजिए, अपना बहुत ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।